अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुप्रीम इस्लाम चैनल की तरफ से तमाम सामीन और नाज़रीन को हमेशा की तरह, रोज़ाना की तरह प्यार भरा, मोहब्बत भरा सलाम व पैगाम कि हम सब के हैं, सब हमारे हैं, हम रब के हैं, रब हमारे हैं। आज इस चैनल के वास्ता से हमारा पैगाम जो सब सामीन और नाज़रीन तक पहुँचाना चाहते हैं वो ये है कि सबसे पहला इस्लाम पर मार खाने वाला, दावत व तबलीग पर, दावत पर सबसे पहले मार खाने वाला कौन है, इसकी तफसील आपको बतानी है कि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबूवत फरमाया तो ऐलान नबूवत के बाद आज़ाद मर्दों में सबसे पहले जो मुसलमान हुए वो खलीफ़ा अव्वल, खलीफ़ा बिला फ़स्ल सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ाते गिरामी है, जिनका जमादी-उस-सानी की 22 तारीख़ सन 13 हिजरी में यौम विसाल, यौम वफ़ात है। ये चूँकि जमादी-उस-सानी का महीना चल रहा है, इस सिलसिला में हम सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुताल्लिक़ सबसे पहले काम जो उन्होंने किए उनकी आपको तफसील बता रहे हैं कि सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सबसे पहले कलमा पढ़ा और कलमे की दावत सबसे पहले अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दी और सबसे पहले इस कलमा की दावत पर मार भी अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खाई। एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में गए तो काफिरों का मजमा बैठा हुआ था। उन्होंने एक दूसरे को इशारा करके कहा कि यही है जो तुम्हारे माबूदान बातिला को बातिल कहता है, तुम्हारे खुदाओं को बातिल कहता है और अपने खुदा को वाहिद सच्चा कहता है। तो सारे काफिरों ने सुनते ही रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लिपट गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़रबें शदीद लगाईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 12 तंज के तौर पर कहते थे, अतजअलुल आलिहता इलाहन वाहिदा, अतजअलुल आलिहता इलाहन वाहिदा, क्या तूने हमारे खुदाओं के मुकाबले में एक खुदा बना दिया है? हमारे 360 खुदा जो बैतुल्लाह में पड़े हैं उनको तू झूठा कहता है और अपने रब को तो सच्चा कहता है। अतजअलुल आलिहता इलाहन वाहिदा, इस पर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरों ने बहुत ज़्यादा अज़ियतें पहुँचाई, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुँचाई। सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को किसी ने जाकर कहा कि अदरिक साहिबा का, अपने साथी की खबर तो मालूम करो, अपने मुर्शिद की खबर तो लो, अपने पैगंबर की खबर लो। आज हरम में उनको खूब मारा जा रहा है सिर्फ इस बुनियाद पर कि उन्होंने एक खुदा का दावा किया है कि रब सिर्फ एक है। लहू मकालिदुस समावाति वल अर्ज़, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, अल्लाह सिर्फ एक है जो सारी कायनात का खालिक भी है, सारी कायनात का मालिक भी है, सारी कायनात का राज़िक भी है। जाओ मुशरिकीन मक्का की खबर लो, मुशरिकीन मक्का ने तुम्हारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ख़ातमुन नबिय्यीन पैगंबर को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंचा रहे हैं, बहुत ज़्यादा मार रहे हैं। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फ़ौरन हरम में पहुँचे और आपका असर था। हरम में जब पहुँचे तो अपने असर रसूख की बुनियाद पर काफिरों से कहा, मुशरिकीन से कहा, अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह वैलकुम वैलकुम, अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, तुम्हारे लिए हलाकत है, क्या तुम ऐसे आदमी को कत्ल कर रहे हो? अतक़्तुलून रजुलन अन यक़ूल रब्बी अल्लाह, जिनका दावा है कि मेरा रब सिर्फ अल्लाह है, छोड़ दो इनको, इनको कुछ ना कहो। ये तो वक़द जाअकुमुल बय्यिनातु बिल हक़, ये तुम्हारे पास अल्लाह जल्ल शानुहु की तरफ से वाज़ेह दलाइल लेकर आए हैं। वक़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से ये खुले मौजज़ात,
کھلے دلائل حقائق لے کر آئے ہیں، تم حقائق کو سمجھو، مانو، تسلیم کرو، الٹا ماننے کی بجائے ان کو اذیت پہنچا رہے ہو جو پیغام حق لے کر آئے ہیں۔ تو کافروں نے، مشرکین نے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مارنا شروع کیا۔ اتنا مارا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی بھی ہو گئے، اور کئی دن تک حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوش نہ آیا۔ سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں سر پر اتنا زخم تھا کہ جس جگہ بھی ہاتھ لگاتے بال ہی ساتھ اکھڑ جاتے تھے، انگلیوں کے ساتھ بال لگ جاتے تھے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک اتنا کافروں نے زخمی کر دیا، بے ہوش ہو گئے۔ جب ہوش آیا تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا کہ ان کی طبیعت کیسے ہے، ان کا حال کیا ہے۔ آپ نے واضح طور پر فرمایا کہ میں کوئی دوائی نہیں لوں گا، کوئی چیز نہیں کھاؤں گا، کوئی چیز نہیں پیوں گا جب تک رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ کر لوں۔ اسی حالت میں، زخمی حالت میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے۔ آپ کی زیارت فرمانے کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کل مصیبت بعدک جلل، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کل مصیبت بعدک جلل، آپ کی زیارت کے بعد سارے زخم بھول گئے، ساری مار بھول گئے، جو کچھ مشرکین مکہ نے کیا سب کچھ بھول گیا، بس آپ ٹھیک ہیں تو ساری دنیا ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کچھ ہوا تو ہم سب سے پہلے ہی تکلیف میں پڑ جائیں گے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو خیریت سے رکھے، آپ کے دشمنوں کو اللہ جل شانہ ہدایت عطا فرما دے۔ وہ سمجھ نہیں رہے، اللہم اہد قومی فانی لا یعقلون، اللہم اہد قومی فانی لا یعلمون۔ اے اللہ اس قوم کو ہدایت عطا فرما جو اپنے نبی کے شان و مقام کو نہیں سمجھ رہی۔ تو سب سے پہلے اعلاء کلمت اللہ کے لیے، دعوت اسلام کے لیے کلمہ پڑھنے کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح مار کھائی ہے۔ اس طرح مار کھانے کے باوجود بھی کلمہ حق پر ڈٹے رہے۔ اس استقامت کی وجہ سے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل البشر بعد الانبیاء، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام انبیاء علیہم السلام کے بعد اس کائنات کے سارے انسانوں سے افضل ہے۔ آپ سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت کو سمجھیں، مانیں، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ جیسے حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماننا ایمان کا حصہ ہے، عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماننا، فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماننا، صحابہ کرام اور صحابیات کی مقدس جماعت کو تسلیم کرنا ایمان کا حصہ ہے۔ ایسے ہی سنی قوم کے لیے خاص کر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کو ماننا، فضیلت کو ماننا ایمان کا حصہ ہے۔ اس ایمان کے حصے کی سلامت کرتے رہیں، سلامت رکھیں، حفاظت کرتے رہیں، کامیاب رہ جائیں گے۔